प्रपोजल्स हैं ये कानून नहीं बने। अब मिडिल में रूल को चेंज कर देना ये भी इंसाफ के खिलाफ। आगे जो लोग हैं उनको इम्प्लीमेंट होना चाहिए। तो अगर वादे हमने किए हुए हैं तो उन वादों को हमें पूरा करना चाहिए। पास होने में शायद 1 साल लग जाए, 1.5 साल लग जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैनचेस्टर में एक तकरीब में मैं आया हूँ। बहुत बड़े बड़े लोगों की तकरीब है। बिजनेसमैन, अरकान पार्लियामेंट, सईदा वारसी बड़ा मशहूर नाम है कंजरवेटिव का, आपको याद होगा कि उनकी सबसे बड़ी लीडर भी रही है ये। तो इनसे पूछते हैं कि जो ILR पर जो फ़ैसले हो रहे हैं इसका क्या मुस्तकबिल है, ये लोग क्या सोचते हैं। जो बड़ा तबका है, बड़े से मुराद जो ऊपर वाला तबका है जिनका मसाइल नहीं है ILR के, वो इस बारे में क्या सोचते हैं। तो चलें वक्त ज़ाया किए बगैर इनसे बात करते हैं। मेरे साथ इस वक्त बड़ी मारूफ शख्सियत हैं। ये हमारे एक किस्सा मशहूर है वहाँ पर पाकिस्तान में कि अगर कंजरवेटिव में सईदा वारसी रहती तो ये नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बन सकती थी, लेकिन इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था और बड़ी सॉलिड वजह से किया था। आजकल जो सिनेरियो है ILR चल रही है हर जगह पर, इमिग्रेशन वो के वाकई बहुत हालात ख़राब हैं, इमिग्रेशन ठीक होनी चाहिए। लेकिन जो इस वक्त प्रपोजल्स हैं शबाना महमूद की, आप उनसे एग्री करती? आई थिंक अगर देखा जाए तो शबाना के लिए बहुत ज़्यादा टफ जॉब है, क्योंकि एक तरफ देयर इज़ नो डाउट कि जो मुल्क डिमांड कर रहा है वो ये है कि इमिग्रेशन को कंट्रोल में लाना चाहिए, और दूसरी तरफ जो है वो ऑब्वियसली मुसलमान पाकिस्तानी कम्युनिटी से है, और कम्युनिटी की एक किस्म की तवक्को उससे होगी कि वो शायद लीनियंट होगी इमिग्रेशन पे। लेकिन आई थिंक कि जो मेरी सोच है वो ये है कि शबाना जो है वो सही फ़ैसले कर रही है, क्योंकि वो फ़ैसले करेगी जो मुल्क एज अ होल के लिए बेहतर होगा। और इट्स इंटरेस्टिंग कि इवन ये पिछले हफ्ते को मैं पाकिस्तान गई हुई थी, तो उसमें मेरी बहुत से लोगों के साथ मीटिंग्स हुई हैं जिसमें अमूमन ये डिस्कशंस हुई हैं कि जो लोग पाकिस्तान से जाते हैं और वहाँ पे UK में जाके वो यही इमिग्रेशन की डिस्कशंस चल रही थी। तो वो जो कह रहे थे कि जो लोग वहाँ पे जाके असाइलम क्लेम करते हैं, कहते हैं यकीनन मोस्ट जो करते हैं उनमें उनकी कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं होती, कोई पॉलिटिकल एफिलिएशंस नहीं होती, लेकिन ये एक तरीका बन गया है। एंड आई थिंक कि जब इमिग्रेशन सिस्टम को अब्यूज़ किया जाता है तो फिर इवेंचुअली यही होता है कि वो सिस्टम को बहुत कंट्रोल किया जाता है और जो लेजिटिमेट लोग हैं उनके लिए भी नुकसान हो जाता है। एक भी चीज़ पे जो एतराज़ आ रहा है ना, जो हम चूँकि पब्लिक में रहते हैं, लोग एतराज़ करते हैं। वो कहते हैं जी कि जो लोग आ चुके थे उनसे तो आपने वादा करके लाए थे उनको कि जी आप 5 साल हमारी खिदमत करें, उसके बाद आपको हम सेटल करेंगे, आप हमारी खिदमत करें। अब उनके साथ ज़्यादती कि उन्हें कह दिया जाए कि अब नहीं, हम आपको 20 साल के बाद आपको तस्लीम करेंगे। तो नए लोगों पे करते रहते, ज़ाहिर है आपका मुल्क है, आपका हक बनता है आप जो भी पॉलिसी बनाएं, लेकिन पुराने लोगों को उससे एग्जेम्प्ट करना चाहिए। तो आप एग्री करती हैं इस बात? मैं लॉयर हूँ और मेरी इंस्टिंक्ट यही है कि रेट्रोस्पेक्टिवली हमें कोई भी चीज़ नहीं करनी चाहिए। तो अगर वादे हमने किए हुए हैं तो उन वादों को हमें पूरा करना चाहिए। अंडरस्टैंड ये भी करें कि देखो अभी तक ये जो प्रपोजल्स हैं ये कानून नहीं बने। ये अभी हाउस ऑफ लॉर्ड्स, हाउस ऑफ कॉमन्स में ये लेजिस्लेशन पास होगा और यकीनन इसमें बहुत ज़्यादा अमेंडमेंट्स होंगी। तो इसमें यह भी हो सकता है कि ये भी है एक अमेंडमेंट होगी। ये गवर्नमेंट की ओपनिंग शॉट है नेगोशिएशन के लिए। उसके बाद देखा जाएगा कि एक्चुअल लेजिस्लेशन कैसे पास होती है। अच्छा, मैं ज़्यादा वक्त आपका नहीं लेता, लास्टली सिर्फ ये बताइएगा कि आपको क्या उम्मीद है, कब तक इन प्रपोजल्स पर काम शुरू हो जाएगा? लेजिस्लेशन तो अगले साल से ये इंट्रोड्यूस करनी शुरू हो जाएगी। कितना अरसा लगता है इस लेजिस्लेशन को पास होने में, शायद 1 साल लग जाए, 1.5 साल लग जाए, ये कोई क्लियर नहीं है। लेकिन अगेन मैं आपको ये कहूँगी कि देखो जब तक अंटिल द लॉ इज़ पास द लॉ इज़ नॉट द लॉ। एंड ये प्रपोजल्स हैं और आगे देखा जाएगा कि ये कहाँ तक, स्पेशली हाउस ऑफ लॉर्ड्स में मुझे ये पता है कि इसके लिए काफ़ी ऑब्जेक्शंस होंगी, अपोजिशन होगी, तो शायद इसमें गवर्नमेंट जो है वो नेगोशिएट करने के लिए भी तैयार होगी। लेकिन आई थिंक इट्स ऑल्सो इम्पोर्टेंट टू रिमेंबर कि ये ज़्यादा जो है ये लेजिस्लेशन वो 2 कम्युनिटीज़ को ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा, एक इंडियन कम्युनिटी, दूसरी नाइजीरियन कम्युनिटी, क्योंकि कंजर्वेटिव गवर्नमेंट के आखिरी सालों में वो 2 मुल्क थे, नाइजीरिया और इंडिया, जहाँ से सबसे ज़्यादा इमिग्रेशन हुई थी। यहाँ पे जो लोग आए थे जो अभी ILR के लिए हकदार होंगे। सो आई थिंक कि मुसलमान कम्युनिटी को, पाकिस्तानी कम्युनिटी पे असर होगा, लेकिन इससे ज़्यादा ये इंडियन और नाइजीरियन कम्युनिटी पे इसका असर होगा। बहुत शुक्रिया जी, आपने बड़ा टाइम दिया और बड़ा टाइमली टाइम दिया आपने, तो बहुत शुक्रिया। मेरे साथ माशाल्लाह लंबे चौड़े राजा अफजल ख़ान साहब हैं, मेंबर पार्लियामेंट और लेबर पार्टी के हैं। सबसे बड़ी बात, इससे बड़ी बात ये है कि ये शेडो मिनिस्टर रहे हैं पिछली हुकूमत में होम ऑफिस के, यानी इसके
کیا کہتے ہیں جی اس کو ہوم آفس ہی کہتے ہیں جی ہوم آفس امیگریشن کے یہ شیڈو منسٹر بھی رہے ہیں. سو یہ ان معاملات کو بہت زیادہ سمجھتے ہیں. ان کو میں اسپیشلی پکڑ کے لایا ہوں کہ آپ ہمیں زیادہ بہتر بتا سکتے. اپنا خان صاحب آپ کا وقت ضائع کیے بغیر صرف یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو شبانہ محمود ایز اے ہوم سیکرٹری, کوئی بھی ہوتا شبانہ کی جگہ کوئی بھی ہوتا, اس نے یہی کچھ ہی کرنا تھا, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلے آپ کی لیبر پارٹی کو ہرٹ نہیں کریں گے, ووٹر کو؟ کہ سب سے پہلے بات تو جو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ یہ پارٹی کی بات نہیں ہے, بات ملک کی ہے. کہ جو امیگریشن پالیسی ہے وہ ملک کے مفاد کے مطابق ہونی چاہیے. امیگریشن ہے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, تھرو آؤٹ ہسٹری امیگریشن رہی ہے, اور برطانیہ ان پرٹیکولرلی یورپ ایٹ لارج ان کی جو پاپولیشن ہے وہ کم ہو رہی ہے. خان صاحب ناجل فراج صاحب کے بھی ہم نے بیان سن لیے. جانتا ہوں جی, میں ان کے ساتھ یورپین پارلیمنٹ میں رہا. ہاں وہ ان کے سن لیے ہیں. اگر وہ پاور میں آ گئے تو شاید شبانہ ہمیں بہت اچھی لگے گی پھر. اچھا کنزرویٹو آ گئی تو کیمی بیڈناک, ان کے بھی اعلانات نائجل سے کوئی زیادہ مختلف نہیں ہیں. پوچھنا صرف یہ چاہتا ہوں کہ ایک گلہ آ رہا ہے اس وقت حکومت پہ. دیکھیں میں خود اس بات کو مانتا ہوں کہ یہ آپ کی حکومت ہے, آپ کا ملک ہے, آپ کو جو بہتر لگے گا حکومت وہی فیصلے کرتی ہے. کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ آپ پہ فورس کریں. لیکن ایک سوال ہے چھوٹا سا. لوگ کہتے ہیں کہ جن کو بورس ویو کے اندر لایا گیا تھا 2021 میں, ان سے وعدہ کیا گیا تھا جی جب آپ آ جائیں گے ہماری خدمت کریں, جب آپ آ جائیں گے تو آپ کو ہم سیٹل بھی کریں گے 5 سال کے بعد. اب ان کو کہا جائے کہ نہیں آپ تو 20 سال گزاریں تو پھر آپ کو سیٹلمنٹ ملے گی, ادروائز. ان کے ساتھ آپ نئے آنے والوں پہ ضرور, جس کو دیکھیں نا, آپ جو نیا ویزا لینے جائے گا اس کو پتہ ہوگا کہ جی مجھے جو ویزا میں لینے جا رہا ہوں مجھے 20 سال کے بعد انہوں نے پہلے ہی کہا ہوا ہے. لیکن جس کو وعدہ کر کے لائے تھے کہ 5 سال بعد دینا ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ جی تو میں اگین پہلی بات یہ کہوں گا کہ دیکھیں جو پالیسی ہے امیگریشن کی یہ کسی پریشر کے نقطہ نظر پہ نہیں بننی چاہیے, فیکٹ کے بیس پہ بننی چاہیے. اور فیکٹ کا مفاد یہی ہوتا ہے کہ ملک کا مفاد کیا ہے. تو اس میں انصاف کا بھی ایک حصہ ہے. تو انصاف کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی قانون کے مطابق, تو یہ بھی ایک سمجھ لیں اگریمنٹ ہے, جب آپ ویزا لے کے آ رہے ہیں جو اس وقت پالیسی چل رہی ہیں تو اس کے مطابق جو آیا ہوا ہے اس کو اب مڈل میں رول کو چینج کر دینا یہ بھی انصاف کے خلاف ہے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ بھائی آج یہ نیا قانون بنا ہے, جو بھی ہو قانون, تو پھر اس دن سے آگے جو لوگ ہیں ان کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے. جب آپ ریٹرسپیکٹیولی قانون بناتے ہیں تو یہ انصاف کے خلاف ہوتا ہے. تو آئی تھنک اس پہ گورنمنٹ کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح. جی گیس تو ہوگی نا, ابھی کوئی قانون نہیں بنا. دیکھیں یہ سٹارٹنگ پوائنٹ ہے, یہ وائٹ پیپر آپ کہہ سکتے ہیں, یہ بحث شروع ہونے کی جگہ ہے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جب بل آگے بڑھتا ہے تو اس پہ مختلف ترمیمیں آتی ہیں, اور اس ترمیموں میں جو اسٹرانگ ترمیمیں ہوتی ہیں جس میں وہاں پہ جو ایم پیز وغیرہ ہوتے ہیں سپورٹ کرتے ہیں, اگر زیادہ کریں گے تو تبدیلی کی جا سکتی ہے. یہی تو ڈیموکریسی ہے. تو انشاءاللہ اس پہ دیکھا جائے گا. میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ اس طرح مڈل میں قانون کو تبدیل کرنا یہ انصاف کے خلاف ہے. اور میری دوسری پوزیشن یہ ہے کہ لانگ ٹرم جو ضرورت ہے برطانیہ کی وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کی اکانومی کو مضبوط کریں. اگر آپ امیگریشن کو اتنا زیادہ ٹائٹ کر دیں گے کہ وہ لانگ ٹرم جو دوسرے ملک ہیں لوگ اس کی طرف توجہ دیں گے تو یہ برطانیہ کا خود اپنا نقصان ہے. تو ناظرین آپ نے سنا یو کے کی سیاست کے 2 بڑے تھم تھے یہ, سعیدہ وارثی اور کنزرویٹو پارٹی کی بہت بڑی لیڈر. ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ پرائم منسٹر بننے کے ان کے چانسز ہے کنزرویٹو پارٹی میں, دوسری یعنی ٹوری پارٹی. وہ بھی یہی کہتی ہیں کہ ابھی اس قانون میں بہت ساری پیچیدگیاں ہیں اور جن کے ساتھ جس وعدے سے لائے تھے وہ وعدہ پورا ہونا چاہیے ILR کے حوالے سے. لیبر پارٹی کے جو رکن پارلیمنٹ, یہ شیڈو منسٹر بھی رہے ہیں امیگریشن کے, وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ناانصافی ہے کہ جس ویزے کے ساتھ, جس سیٹلمنٹ کے وعدے کے ساتھ ان کو لایا گیا تھا ان کو اسی میں رکھیں, نئے لوگوں پر آپ نئے قانون بنائیں. اور اس میں ابھی وقت لگے گا, اس میں بڑی کنسلٹیشن ہوگی, بڑا کچھ ہوگا. اور اگر یہ خود ممبر پارلیمنٹ لیبر پارٹی کے اس بات پر ایگری ہیں تو ظاہر ہے یہ اپنی پارٹی میں اس بارے میں بات بھی کرتے ہوں گے یا کریں گے. سو یہ جناب یہاں کی لیٹسٹ اپڈیٹ تھی, اور امید ہے آپ لوگوں کو یہ ولاگ پسند آئے گا, یہ انفارمیشن پسند آئے گی. اپنی رائے ضرور دیجیے گا. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.